बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मदिन व आलिही व अस्हाबिही व बारिक वसल्लम। मोहतरम सामीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम एक ऐसी खुशबू, ऐसी रूहानी दौलत, ऐसी अल्लाह की अता के बारे में बात करने जा रहे हैं जो अगर दिल से, अदब से, शौक से और अखलास से पढ़ा जाए तो इंसान के मुकद्दर बदल देता है। वो है दरूद पाक, वो कलमा जिससे दिल पाक होते हैं, गुनाह माफ होते हैं, नेकियों का वजन भारी होता है और इंसान के अंदर एक अजीब सी ठंडक, सुकून और रोशनी पैदा होती है। दरूद शरीफ पढ़ने वाले अल्लाह की रहमत की छांव में रहते हैं। अल्लाह ताला का वादा है कि जो मेरे महबूब पर दरूद भेजता है मैं इस पर 10 गुना रहमतें नाजिल करता हूँ। एक दरूद के बदले में 10 रहमतें। जरा सोचिए, अगर कोई 100 बार, 1000 बार रोज दरूद पढ़े तो इसके मुकद्दर में कितनी रहमतें लिखी जा रही हैं। ऐसे लोग कभी बेसहारा नहीं होते, इनके साए पर अल्लाह की रहमत का नूर होता है। सुभान अल्लाह। दरूद शरीफ पढ़ने वाले अल्लाह के हबीब की करम की निगाहों में रहते हैं। हजरत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स मुझ पर एक बार दरूद भेजता है अल्लाह ताला इस पर 10 रहमतें नाजिल फरमाता है, इसके 10 गुनाह माफ फरमाता है और इसके 10 दराजात बुलंद फरमाता है। तो जिस पर मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नजरे करम हो जाए कि दुनिया और आखिरत संवर जाती है। रिश्ते दरूद शरीफ पढ़ने वालों के लिए दुआएं करते हैं। क्या मुकाम है जिसके लिए आसमानी मखलूक दुआ करे। वो कैसा बदनसीब होगा अगर वो गाफिल रहे। फरिश्ते इस बंदे के लिए मगफरत मांगते हैं जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजता है। तो दरूद पढ़ने वालों का दिल इत्मीनान में रहता है। आज पूरी दुनिया बेचैन है, लोग दौलत के पीछे भाग रहे हैं, इज्जत के पीछे दौड़ रहे हैं, लेकिन सुकून कहीं नहीं है। सिर्फ वही दिल मुतमईन होता है जो अल्लाह के जिक्र से जुड़ा हुआ हो। और दरूद शरीफ सबसे आला जिक्र है। ये वो जिक्र है जिससे दिल को चैन मिलता है, रात की नींद सुकून भरी हो जाती है और दिन का वक़्त बरकत से भर जाता है। सुभान अल्लाह। दरूद पाक पढ़ने वाले दुश्मनों के वार से और शैतान के हथियार से महफूज रहते हैं। आज हर तरफ दुश्मन है, हसद है, नजरबद है, काले जादू का तूफान है, लेकिन दरूद शरीफ एक ऐसी रूहानी हथियार है जो हर शैतानी तीर को लुटा देती है। ये एक रूहानी ढाल है जो मोमिन को हर बातिनी और जारी दुश्मन से बचाती है। दरूद शरीफ पढ़ने वालों पर ना किसी का अमल असर करता है, ना तावीज, ना जादू टूना, क्योंकि वो बंदा अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जुड़ गया होता है। और जो अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जुड़ जाए, इस पर अल्लाह खुद हिफाजत की डाल बना देता है। अल्लाह की सारी मखलूक दुरूद शरीफ पढ़ने वालों के साथ शफकत से पेश आती है। ये कोई मामूली बात नहीं। ये इसलिए कि जब दिल में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत होती है तो फिर आंखों में नूर होता है, चेहरे पर हुस्न होता है, जबान पर नरमी होती है, करदार में दयानत होती है। ऐसे लोग दुनिया की हर मखलूक के लिए बाइसते मोहब्बत बन जाते हैं। दरूद शरीफ पढ़ने वालों का ताल्लुक अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कायम हो जाता है। जब ताल्लुक कायम हो जाए तो फिर नसीब बदलते हैं, रूह बेदार होती है,
اور بندہ ایک نئی روحانی دنیا میں داخل ہو جاتا ہے۔ یہ دنیا کے پہاڑ، دریا، پرندے، چرندے سب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جانتے ہیں، پہچانتے ہیں۔ سب انسان اپنی انا میں گم ہے۔ افسوس کتنا بد نصیب ہے وہ بندہ جسے دنیا کی مخلوق تو جانتی ہے مگر وہ خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت سے غافل ہے۔ درود پڑھنے والوں، درود پاک کو ادب سے، احترام سے، اخلاص سے پڑھا کرو۔ یہ صرف زبان کا ذکر نہیں، یہ دل کا عشق ہے۔ اسے وظیفہ نہ سمجھو، یہ محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ تعلق کا اظہار ہے۔ درود پڑھتے رہو، لوگوں کی باتوں پر کان نہ دو۔ لوگوں کو راضی کرنا ممکن نہیں، لوگ تو اللہ تعالیٰ سے بھی ناراض ہو جاتے ہیں۔ تو ہم کون ہوتے ہیں جو سب کو خوش رکھ سکے؟ ہم درود پاک صرف اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رضا کے لیے پڑھتے ہیں۔ یاد رکھو، جو اللہ اور اس کے محبوب کو راضی کر لیتا ہے اسے دنیا اور آخرت کی ہر خیر مل جاتی ہے۔ لوگ تو امام حسین علیہ السلام سے بھی وفا نہ کر سکے تو ہم کس دنیا کے وفا کی امید رکھے ہوئے ہیں؟ لہٰذا اپنی زندگی اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نام کر دو۔ صبح شام ذکر الہی اور درود مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے زبان تر رکھو۔ درود پاک کو عام کرو، درود کا پیغام پھیلاؤ، کیونکہ یہی وہ راستہ ہے جو قیامت کے دن شفاعت کا ذریعہ بنے گا۔ آخری بات، جب ہم درود پڑھتے ہیں تو دراصل ہم اپنے دل کو جلا دیتے ہیں، اپنے عمل کو قیمتی بنا دیتے ہیں، اپنی تقدیر کو روشن کر دیتے ہیں۔ یہ معمولی چیز نہیں، یہ اللہ کی سب سے عظیم نعمت ہے۔ اللہ ہمیں کثرت سے درود شریف پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ ہمیں اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے ہر مصیبت، ہر آفت، ہر دشمن کے شر سے محفوظ رکھے۔ یا رب العالمین، جو پریشان ہیں ان سب کی پریشانیوں کو دور فرما، جو بے روزگار ہیں ان کو اچھا روزگار عطا فرما، جو بے اولاد ہیں ان کو نیک اور صالح اولاد عطا فرما۔ اے میرے اللہ، جن کے والدین حیات ہیں ان کو صحت والی لمبی زندگی عطا فرما۔ جو بہن بھائی درود مائی لائف یوٹیوب چینل سے جڑے ہوئے ہیں، اے میرے اللہ ان کے دن دگنی رات چگنیاں ترقیاں عطا فرما، ان کے کاروبار میں برکتیں عطا فرما، ان کے صحت میں تندرستی عطا فرما، لمبی زندگی عطا فرما۔ جو بیمار ہیں ان کو شفاء کلی عطا فرما، جن کے والدین اس دنیا فانی سے چل بسے ان سب کی یا رب العالمین ان سب کی قبروں کو منور فرما، ان سب کے درجات کو بلند فرما، قبر کو نور سے بھر دے۔ اے میرے اللہ ان سب کے گناہوں کو معاف فرما، جو نہیں مانگ سکے وہ بھی عطا فرما۔ اے میرے اللہ جو پریشان ہیں ان سب کی پریشانیوں کو دور فرما، ملک پاکستان کی خیر عطا فرما۔ یا رب العالمین سن اللہ کریم، یا رب العالمین جو بے روزگار ہیں ان کو اچھا روزگار عطا فرما۔ اے میرے اللہ یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین، اے میرے اللہ مرتے وقت کلمہ نصیب عطا فرمانا۔ صلی اللہ تعالی علی رسول خلقہ و نور عرشہ محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔